सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी को। इससे पहले सुनिए बुरे सलूक का बेहतरीन जवाब अच्छा सलूक और जिहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। आइए सुनते इमरान प्रतापगढ़ी को। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरी आँखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम, मेरी आँखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह, अपने होठों से मुझको लगा लो। बहुत होठ कैसे कहें मैं हूँ प्यासा बहुत, मैं भी खुद को समंदर समझने लगूं, मैं भी खुद को समंदर समझने लगूं। तुम जो मिल जाओ आकर नदी की तरह, मेरी आँखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह। आप लोग तो ऐसे खामोश हो गए, ताली वाली बजाते रहिए। आप लोगों की तालियां हमारे लिए वैसे ही हैं जैसे अमिताभ बच्चन के लिए अमर सिंह। आप लोग ताली वाली बजाते रहेंगे तो मुझे थोड़ी सी ताकत मिलती रहेगी। ऐसा लग रहा है आप अपने अनुभव में खो गए, अनुभव कहीं ना कहीं जाहिर हो जाता है। मुझे याद आता है एक बार पिछले दिनों भाजपा के एक बहुत ही प्यारे से नेता के बेटे ने एक रासायनिक पदार्थ चाट लिया था। राहुल महाजन जी ने रासायनिक और भौतिक पदार्थ था वो चाट लिया था। 3-4 दिनों तक भाजपा को कोई बाहर ही नहीं निकला स्टेटमेंट देने के लिए। चौथे दिन अटल बिहारी वाजपेयी जी निकले और बिल्कुल गंभीरता की मुद्रा में आके बोले। अब आइए दोस्तों निदा मेंबर मेहराब किताब से सुनते हैं हराम माल कमाना। हराम माल कमाना, हराम ग़िज़ा खाना, हराम का पैसा जमा करना, हराम के पैसे से मकान, गाड़ी, लिबास और दूसरी ज़रूरियात खरीदना, ये चीज़ आज हमारे मुआशरे में आम हो गई है। लोग अपना स्टेटस और सोसाइटी में झूठी इज्जत बनाने के लिए हलाल और हराम में कोई इम्तियाज़ नहीं करते। हमारे अंदर माल की हवस इतनी आम हो गई है कि हम नहीं पैसा कमाने वाली मशीन बनकर रह गए हैं। हमें तो पैसा चाहिए, ख्वाह वो किसी भी तरीके से आए। अल्लाह जल्ल जलालहू के हुक्म तोड़ कर आए तो, किसी का हक दबा कर आए तो, चोरी, डाका, गज़ब व नहब और मिलावट करके आए तो, रिश्वत, फ्रॉड और यतीमों, बेवाओं, भाई बहनों का हक दबा कर आए तो, हेरोइन, अफयून, शराब बल्कि अपनी इज्जत व आबरू बेच कर आए तो, बस पैसा आना चाहिए ताकि हम शादी गमी के मौका पर अपनी झूठी इज्जत का भरम कायम रख सके, ताकि हम हर साल नए मॉडल की गाड़ी खरीद सके, ताकि हम किसी मालदार इलाका में शानदार बंगला खरीद सके, ताकि हमारे बच्चे महंगे इंग्लिश स्कूलों में तालीम हासिल कर सके। मगर हमने कभी ना सोचा कि हमने रिश्वत के पैसे, मंशियात की दौलत से फ्रॉड और गसब करके रुपए मुआशरे में तो अपनी नाक ऊंची कर ली, मगर ये हराम माल आखिरत में हमारी नाक कटने का जरिया बन जाएगा। ये हराम माल हमें जहन्नम में ले जाने का सबब बन सकता है। ये हराम माल हमारे तमाम नेक आमाल को तबाह कर सकता है। अबू दाऊद में हदीस शरीफ है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स गुनाह से माल कमाता है फिर वो उससे अजीज़ों की इमदाद करता है या सदका खैरात करता है या अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है
یہ سب کچھ قیامت کے دن جمع کیا جائے گا اور اس کے ساتھ جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ بہقی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جسم جنت میں نہیں جائے گا جس نے حرام غذا سے پرورش پائی۔ یوں تو یہ احادیث ہم سب کے لیے اپنے اندر عبرت کا سامان رکھتی ہے، لیکن وہ حضرات جو عبادت بھی کرتے ہیں، حرام مال بھی کھاتے ہیں، صدقہ و خیرات بھی کرتے ہیں اور رشوت بھی کھاتے ہیں، انہیں خاص طور پر سوچنا چاہیے کہ کہیں ہماری حرام کمائی ہمیں جہنم میں لے جانے کا ذریعہ نہ بن جائے۔ آخرت میں تو جو کچھ ہوگا سو ہوگا، آج دنیا میں بھی ہماری دعاؤں میں جو اثر نہیں رہا تو اس کی بڑی وجہ بھی حرام ذریعہ معاش ہے۔ کشمیر میں مسلمان مظلوم ہیں، بوسنیا میں ان کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، انڈیا میں ان کا مال جان غیر محفوظ ہے، خود پاکستان میں ہم طرح طرح کے مظالم اور ناانصافیوں کا شکار ہیں۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے لیے چیخ چیخ کر ہاتھ لمبے کر کے زور زور سے دعائیں کی جاتی ہیں، ہزاروں کا مجمع ان دعاؤں پر آمین آمین کہتا ہے، مگر ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ نہ کافر مغلوب ہوتے ہیں، نہ مشرک نیست و نابود ہوتے ہیں، نہ دہشت گرد فنا ہوتے ہیں، نہ ظالموں سے ہم کو نجات ملتی ہے، نہ چوروں اور ڈاکوؤں سے ہم کو چھٹکارا ملتا ہے، نہ مہنگائی ختم ہوتی ہے، نہ بیماریوں سے شفا ملتی ہے، نہ آپس کے جھگڑے اور لڑائیاں ختم ہوتی ہیں۔ تو اس کی بہت بڑی وجہ بھی یہی ہے کہ ہر طرف حرام کی کثرت ہے۔ چند خوش قسمت افراد کے سوا پوری کی پوری قوم سر سے پاؤں تک حرام میں ڈوبی ہوئی ہے۔ مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام اور غذا حرام ہو تو ایسے شخص کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ انفرادی اور اجتماعی مسائل کے بارے میں ہماری دعائیں کیسے قبول ہوں گی جبکہ حرام کو ہم نے اوڑھنا بچھونا بنا لیا ہے؟ یوں تو حرام کی مختلف صورتیں ہم نے اپنا رکھی ہیں، لیکن جو صورت سب سے زیادہ عام ہے وہ سود خوری کی صورت ہے۔ ہمارا سارا حکومتی نظام سود کے لین دین پر مبنی ہے، حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے پر، سود دینے والے پر، سود کا معاملہ لکھنے والے پر، سود کا گواہ بننے والوں پر لعنت بھیجی ہے۔ مسند احمد میں روایت ہے کہ سود کا 1 درہم 36 مرتبہ زنا سے زیادہ برا ہے، اور یہ کہ جو گوشت سود کے پیسے سے بنے گا وہ آگ میں ضرور جلے گا۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔